दोपहर 1 बजे का वक्त था। गर्मी अपने अरूज पर थी। मैं अपने दफ्तरी काम में मसरूफ था। काम करते करते सर उठाकर मैंने खिड़की से बाहर देखा। दूर दूर तक सड़क सुनसान पड़ी थी। इमारत का चौकीदार भी कुर्सी पर नीम दराज ऊँघ रहा था। दफ्तर के बाकी लोग खाने और नमाज के वक्फे के दौरान गायब हो चुके थे। मैं जानता था कि अब इक्का दुक्का जो वापस आएंगे वो 4 बजे से पहले नहीं आएंगे। मैं सर झुकाकर काम में मसरूफ हो गया। इसी दौरान मुझे अफजल का ख्याल आया। अफजल मेरा ऑफिस क्लर्क था। वो काफी देर से कुर्सी पर बैठा बेचैनी से पहलू बदल रहा था। गालिबन वो मुझसे पहले उठ जाना चाहता था और मेरे फारिग होने के आसार दूर दूर तक मौजूद न थे। अफजल तुम जा सकते हो, मैंने मुस्कुरा कर कहा। सर लंच का वक्त हो गया है, आपके लिए खाना मंगवा दूं? इसने पूछा। नहीं, मैं घड़ी की जानिब नजर डाली। तुम जाओ, जमात का वक्त 1:45 है ना। मैं नमाज के बाद बावर्ची से खाना मंगवा लूंगा। ठीक है सर। फिर मैं बावर्ची से कह जाता हूं कि वो 2 बजे तक खाना तैयार कर दे। ये कहकर वो जाने के लिए उठा ही था कि फोन की घंटी बजी। अफजल ने रिसीवर उठाया, कान से लगाया। दूसरी तरफ से कुछ आवाज आई तो अफजल ने कहा, सर शान नामी शख्स आपसे मिलना चाहता है। शान, मैंने नाम दोहराया। ये नाम मेरे लिए बिल्कुल अजनबी था। ठीक है, भेज दो। अफजल बाहर चला गया। मैं फिर से मसरूफ हो गया। चंद लम्हे बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। आइए, मैंने कहा। इसके साथ ही दरवाजा खुला और एक बड़ी उम्र का शख्स अंदर दाखिल हुआ। अपनी वाज़ह खिताब से वो कोई बहुत ही अमीर कबीर आदमी मालूम होता था। सलाम करके वो बैठ गया। जी फरमाइए, मैंने कहा। मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं? ऐसा न कहें जनाब, हम तो खुद आपकी खिदमत के लिए आ गए हैं, लेकिन आप तो किसी को यह मौका ही नहीं देते। मैं मुस्कुराया। अब अपनी तशरीफ आवरी का मकसद भी बयान फरमा दें। जनाब, आपने खान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री का नाम तो सुना होगा। अल्लाह के फजल से मैं इसका मालिक हूं। शायद आप जानते भी। मैं खान ग्रुप से वाकिफ हूं, लेकिन आपसे ये पहली मुलाकात है, मैंने माजरत के साथ कहा। आप अमूमन आला सतह पे होने वाली दावतों और अशावों में शरीक नहीं होते। गालबन इसलिए आपके ताल्लुकात महदूद हैं। आपके बारे में सुना है कि ज्यादा मेल जोल पसंद नहीं करते। आपने सुना है तो ठीक ही सुना होगा। मैं मुस्कुराया। मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा जनाब। मुझे बता दिया गया है कि आज कल खासे मसरूफ हैं, इसलिए कहना शुरू किया। दरअसल बात यह है कि मैं एक बिल्कुल अनपढ़ आदमी हूं। माजी में हालात कुछ ऐसे रहे हैं कि मैं कोशिश के बावजूद तालीम हासिल नहीं कर सका। कुछ साथी मेहनत थी और फिर कुछ किस्मत ने साथ दिया कि मैं इस मुकाम तक पहुंच गया। लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरे बच्चे इल्म की रोशनी से महरूम रहे। मैंने अपने बड़े बेटे को आला तालीमी इदारों में पढ़ाया है और अब मैं इसे डॉक्टर बनाना चाहता हूं। वो साहब यहां तक कह के खामोश हो गए। मुझे बहुत खुशी हुई ये सुनकर कि आप अपने बच्चे को आला तालीम दिलवा कर
معاشرے کا کرامت شہری بنانا چاہتے ہیں۔ میں نے اسے داد دی۔ وہ پھر بولا، لیکن اب مجھے اپنے یہ خواب پورے ہوتے دکھائی نہیں دیتے۔ میں اپنے بیٹے کا داخلہ میڈیکل کالج میں کروانا چاہتا ہوں، لیکن انتظامیہ نے اس کا فارم لینے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ میں نے اپنے طور پر تمام کوششیں کر لی ہیں، لیکن کامیاب نہ ہو سکا۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ میں حیران تھا۔ دراصل اس کے نمبر میرٹ سے بہت کم ہیں، لیکن میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی وجہ میرے خوابوں کی تکمیل میں رکاوٹ بنے۔ میں اپنے طور پر تمام کوششیں کر چکا ہوں اور اب بڑی امید لے کر آپ کے پاس آیا ہوں۔ جناب، اس کا اندازہ التجا یہ تھا۔ میں اس معاملے میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ اگر آپ کا بیٹا میرٹ کے مطابق نمبر حاصل کر لیتا تو انتظامیہ کو اسے داخلہ دینے میں کیا مسئلہ تھا؟ اس نے پھر کہنا شروع کیا، مجھے معلوم ہوا ہے کہ انتظامیہ کے اہل عہدے داران سے آپ کی ذاتی اور بہت گہرے تعلقات ہیں، اور آپ اس معاملے میں میری مدد کر سکتے ہیں۔ میں آپ کی ہر طرح سے خدمت کرنے کو تیار ہوں۔ فی الحال آپ میری طرف سے یہ حقیر نذرانہ قبول فرمائیں۔ اس نے تھیلے سے نوٹوں کی کئی گھڑیاں نکالی اور میرے سامنے رکھ دی۔ میرے دماغ میں خون کی گردش یکا یک تیز ہو گئی۔ میں کپ کپا کر رہ گیا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ سامنے پڑا ہوا پیپر ویٹ اٹھا کر اس کے سر پر دے ماروں۔ آخر میرے متعلق اس نے یہ اندازہ کیسے لگایا کہ میں اس کی یہ پیشکش قبول کر لوں گا؟ میرا چیخنے کو دل چاہا، لیکن میرے اعصاب گویا سلب ہو کر رہ گئے تھے۔ میں نے اپنی تمام ہمت جمع کی اور چیخ کر بولا، ایک لمحے کے اندر اپنی دولت کے ساتھ یہاں سے دفع ہو جا اور آئندہ میرے سامنے آنے کی کوشش نہ کرنا۔ نکل جاؤ یہاں سے۔ اس نے حالات کی نزاکت کو محسوس کرتے ہوئے جلدی جلدی اپنا سامان لپیٹا اور مایوسانہ انداز میں دفتر سے باہر نکل گیا۔ میں نے اپنا سر کرسی کی پشت پر لٹکا دیا۔ مجھے سب کچھ گھومتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ کچھ دن بعد ایک تعریفی خط مجھے موصول ہوا جو حکومت کے محکمہ استداد رشوت ستانی کی جانب سے تھا۔ خط سے واضح ہوا کہ انڈسٹری کے ان پڑھ مالک کے روپ میں محکمے کا افسر تھا جو مجھے آزمانے کے لیے آیا تھا۔ بعد میں اس سے ملاقات بھی ہوئی۔ اب وہ میرا بہت اچھا دوست ہے۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں، ناب تولک نہ کہے میں کامیاب نہیں ہوں گا۔ میری زندگی فضول ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ یاد رکھیے، آپ کا دماغ مذاق پسند نہیں کرتا۔ جو کچھ آپ کہتے ہیں یا سوچتے ہیں، آپ کا دماغ اسی بیان پر اپنی کارروائی شروع کر دیتا ہے۔